बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 17 जुलाई 2022 बरोज़ हफ्ता 18 ज़िलहज बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टी वी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा में शाह सलमान और वली अहद से अमरीकी सदर जो बाइडन की मुलाकात। खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ से जद्दा के कसरुस्सलाम में अमरीकी सदर जो बाइडन ने मुलाकात की। जुमे को होने वाली इस मुलाकात में सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान भी मौजूद थे। खादम हरमैन शरीफैन ने अमरीकी सदर और उनके साथ वफ्द को सऊदी अरब में खुश आमदीद कहा। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक जुमे को होने वाले इस मुलाकात में सऊदी अरब और अमरीका के तारीखी ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में दोस्त तमाम और दोनों मुल्कों के मफादात की तकमील में मुआवन तरीक़ों का जायज़ा लिया गया। वज़ीर मुमलिकत और रुकन काबीना मशीर कौमी सलामती डॉक्टर जे मसाद बिन मोहम्मद अल ऐबान और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन और कौमी सलामती के मशीर जैक सलिवान भी मुलाकात के मौके पर मौजूद थे। मंकी पॉक्स बाइस तशवीश नहीं, माहिर अमूर सेहत। फैमिली मेडिसिन के कंसल्टेंट प्रोफेसर तौफीक अहमद खोजा का कहना है कि सऊदी अरब में सामने आने वाले पहले मंकी पॉक्स से तशवीश में मुब्तला होने की ज़रूरत नहीं है। सबक वेबसाइट के मुताबिक प्रोफेसर खोजा ने जो वज़ारत सेहत के माहिरीन में शामिल हैं, उन्होंने कहा कि सऊदी अरब के सेहत इदारे बैनुल-अक़वामी वबाई हालात से निमटने के लिए जामे निज़ाम और प्रोटोकॉल तैयार किए हुए हैं। वबाई केसेस से निमटने के सिलसिले में साइंटिफिक तरीक़ाकार अपनाया जाता है। उन्होंने कहा कि मंकी पॉक्स की बीमारी का तकाबुल कोविड वबा से नहीं किया जा सकता। कोरोना वबा अभी तक सबसे बड़ा वबाई मसला है, जबकि मंकी पॉक्स ने अभी तक वबा की शक्ल इख्तियार नहीं की। अलबत्ता हिफाजती तदाबीर अपनाना बेहद ज़रूरी है, ख़ुसूसन बिरून मुमलिकत सफ़र करते वक्त इस हवाले से इंतहा दर्जे एहतियात लाजिम है। वाज़ेह रहे सऊदी अरब में जुमेरात को मंकी पॉक्स में मुब्तला पहले मरीज़ की तस्दीक हुई थी। वज़ारत सेहत ने मरीज़ को मुकर्रर ज़वाबित के तहत करंतना कर दिया, जबकि उनके साथ मेल जोल करने वालों के बारे में भी तफसीली मालूमात हासिल की गई। सऊदी अरब ने तमाम हवाई जहाज़ों के लिए फ़ज़ाई हदूद खोल दी। सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन ने कहा कि जब तक इजाफी परवाज़ों की ज़रूरत है, तमाम मुसाफिर जहाज़ सऊदी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल कर सकते हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन ने यह ऐलान करते हुए अपने ट्वीट में कहा कि तमाम हवाई जहाज़ जो ओवर फ्लाइंग से मुतल्लिक़ अथॉरिटी की ज़रूरियात को पूरा करते हैं, उन्हें सऊदी अरब की फ़ज़ाई हदूद में जाने की इजाज़त दी जाएगी। ताहम यह नहीं बताया गया कि यह हुक्म कब नाफिज होगा। अमरीकी सदर जो बाइडन ने ऐलान के फ़ौरन बाद इसका खैर मकदम किया है। जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन ने अपनी एक पोस्ट में कहा कि यह फैसला सऊदी अरब की 1944 के शिकागो कन्वेंशन के तहत अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने की ख्वाहिश के नतीजे में किया गया है, जिसमें बैनुल-अक़वामी फ़ज़ाई नेविगेशन में इस्तेमाल होने वाले सिविल हवाई जहाज़ों के दरमियान गैर इम्तियाजी सलूक की शर्त रखी गई है। सऊदी अरब में 30 लाख सऊदियों ने क्रिप्टो करेंसी में सरमायाकारी की। सऊदी अरब में 30 लाख सऊदियों ने क्रिप्टो करेंसी में सरमायाकारी की है। सरमायाकारों की उम्रें 18 से 60 साल के दरमियान हैं। सबक न्यूज़ के मुताबिक डिजिटल करेंसी के हवाले से जारी सर्वे रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि क्रिप्टो करेंसी में सरमायाकारी करने वाले 17% सऊदी इस हवाले से मजीद मालूमात हासिल करने के ख्वाह हैं। क्रिप्टो जो करेंसी प्लेटफॉर्म कोकॉइन, उनका कहना है कि सऊदी अरब डिजिटल या क्रिप्टो करेंसियों की अहम मार्केट है, जबकि मशरक़ वस्ती में इस हवाले से इम्कानात काफ़ी ज़्यादा हैं। गुज़श्ता अरसे में सऊदी अरब में क्रिप्टो करेंसी मार्केट में नए दाखिल होने वाले सरमायाकारों की बड़ी तादाद सामने आई है। इस मैदान में 76% ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जिनका इस मैदान में तजर्बा 1 साल से भी कम है, जबकि 49% ऐसे हैं जिन्होंने पिछले 6 माह के दौरान पहली बार क्रिप्टो करेंसी में लेन देन किया। मस्जिदुल हरम में ज़ायरीन के लिए जदीद सहूलतें। इदारा अमूर हरमैन का अहम और बुनियादी टारगेट ज़ायरीन हरम की खिदमत है। इंतज़ामिया की जानब से मौजूदा दौर की जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाया जाता है। पिछले 2 सालों में जब दुनिया कोरोना की वबा की लपेट में थी, ऐसे में भी इंतज़ामिया हरम ने जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए ज़ायरीन की इस वबा से हिफाजत और उन्हें आराम पहुँचाने के लिए मिसाली खिदमात अंजाम दी। हरम शरीफ को कोरोना वायरस से महफूज रखने के हवाले से इंतज़ामिया ने जदीद तरीन आलात मुतारिफ करवाए, जिनमें रोबोट्स और मसनूई ज़हानत का भी भरपूर इस्तेमाल किया गया। कोरोना की वबा के वक्त मस्जिद हरम में जदीद तरीन आलात जो हरमैन शरीफैन के लिए खसूसी तौर पर तैयार कराए गए थे, फराहम किए, जिनमें ओजोन टेक्नोलॉजी का खसूसी इस्तेमाल किया गया था। हरम मक्की शरीफ की इंतज़ामिया की जानब से ज़ायरीन की राहत और सुकून को सामने रखते हुए जुमला वसाइल बरोकार लाए गए। ऑटोमेटिक सिस्टम के अलावा अफरादी क़ुव्वत का भी भरपूर इस्तेमाल किया गया। तमीर इमारतों के लिए नए ज़वाबित जारी, इतलाक़ 1 मुहर्रम से।
وزارت بلدیات اور دیہی جو امور ہے اور ہاؤسنگ کا کہنا ہے کہ یکم جو محرم ہے جو 1444 ہجری سے زیر تعمیر عمارتوں کے اطراف میں مخصوص باؤنڈری لگانا ضروری ہوگا۔ سبق نیوز کے مطابق وزارت کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اقدام کا مقصد ماحول کو بہتر بنانا اور راستے میں چلنے والوں کی حفاظت ہے۔ وزارت کی جانب سے جاری ہدایات میں مزید کہا گیا کہ زیر تعمیر عمارتوں کے آس پاس باؤنڈری وال لگانے کے لیے ضوابط بھی مقرر کر دیے گئے ہیں جن پر عمل کرنا ضروری ہوگا۔ مقررہ ضوابط میں کہا گیا ہے کہ زیر تعمیر عمارتوں کے اطراف میں باؤنڈری وال لگانے سے عمارت میں موجود تعمیراتی سامان جبکہ راہگیروں اور وہاں کھڑی گاڑیاں بھی محفوظ رہیں گی۔ گاڑیوں کے شیشے توڑ کر اشیاء چوری کرنے والے 4 شہری گرفتار۔ ریاض پولیس نے گاڑیوں کے شیشے توڑ کر قیمتی اشیاء چوری کرنے والے 4 شہریوں کو گرفتار کر لیا۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ کچھ لوگ گاڑیوں کے شیشے توڑ کر رکھی ہوئی قیمتی اشیاء چوری کر رہے ہیں۔ پولیس نے اطلاع ملنے پر ایک ٹیم تشکیل دی جس نے واردات کرنے والے گروہ کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ یہ 4 افراد پر مشتمل گینگ ہے اور سعودی شہری ہے۔ ان کے قبضے سے برآمد ہونے والی اشیاء بھی ضبط کر لی گئی ہیں۔ ریاض پولیس کے مطابق چاروں کو ابتدائی تحقیق کے بعد پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ حاجی ان دنوں کون سے زیادہ تحائف خرید کر لے جا رہے ہیں؟ فریضہ حج کی ادائیگی کے بعد حجاج کرام مکہ مکرمہ میں تحائف خریدنے میں مصروف ہیں جس سے بازاروں کی رونقیں دوبالا ہو گئیں۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق حج سیزن بخیر و خوبی مکمل ہونے کے بعد مختلف ملکوں سے آنے والے حجاج کرام ان دنوں مکہ مکرمہ کے بازاروں میں اپنے عزیزوں دوستوں کے لیے تحائف کی خریداری کر رہے ہیں۔ مسجد الحرم کی قریبی مارکیٹوں میں حاجیوں کی بڑی تعداد دیکھی جا سکتی ہے جو فجر کی نماز کے بعد اپنی رہائش گاہوں پر جانے سے پہلے مارکیٹس میں پہنچتے ہیں۔ حجاج سب سے زیادہ تسبیح کی خریداری کر رہے ہیں جبکہ جائے نمازیں بھی بڑی تعداد میں خریدی جا رہی ہیں۔ اب عربی لباس، توب اور غترہ بھی حاجیوں میں کافی مقبول ہے جو وہ تحفہ دینے اور خود استعمال کرنے کے لیے بھی خریدتے ہیں۔ حرمین شریفین اور مقدس مقامات کی تصاویر بھی حجاج کی خاصی دلچسپی کا باعث ہیں۔ ائمہ حرم کی آوازوں میں تلاوت پر مبنی ڈیجیٹل قرآن کریم حجاج خاص طور پر تحفہ دینے کے لیے خرید رہے ہیں۔ دیگر تحائف میں عطر، بخور اور دینی کتابیں بھی خریدی جا رہی ہیں۔ جازان میں درانداز اور ان کو ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کرنے والے گرفتار۔ جازان سرحدی سیکیورٹی فورس کے ترجمان نے کہا کہ العدابی کے علاقے میں سیکیورٹی فورس کی گشتی ٹیم نے 10 غیر قانونی تارکین اور انہیں دوسری جگہ منتقل کرنے والے 2 شہریوں کو گرفتار کر لیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ کی ایجنسی برائے سیکیورٹی ریجمنٹ کے میڈیا ترجمان نے بتایا کہ جازان کے علاقے العدابی میں 10 غیر قانونی تارکین جن کا تعلق ایتھوپیا سے ہے اور انہیں ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کرنے والے 2 سعودی شہریوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ ترجمان نے توجہ دلائی کہ جو شخص بھی سعودی عرب کے سرحدی امن قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کو دراندازی یا اندرون مملکت سفر یا اندرون مملکت رہائش سمیت کسی بھی قسم کی کوئی سہولت کسی بھی شکل میں فراہم کرے گا اسے 15 سال قید اور 10 لاکھ ریال جرمانے کی سزا کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ سفر اور رہائش میں استعمال ہونے والی گاڑی کو بھی ضبط کیا جائے گا۔ سعودی عرب میں کورونا کے نئے کیسز میں اضافہ۔ سعودی عرب کا وزارت صحت کا کہنا ہے گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا کے کیسز میں معمولی اضافہ دیکھا گیا۔ جمعہ کے دن سعودی عرب کے مختلف ریجنز میں کووڈ-19 میں مبتلا 651 نئے کیسز کی تصدیق ہوئی۔ اب تک اس طرح 8,02,586 لوگ کورونا کے شکار ہو چکے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت صحت نے بتایا کہ اس وقت نازک کیسز کی تعداد 151 ہے جبکہ ایک شخص کی موت کے بعد کل تعداد 9,229 ہو چکی ہے۔ کورونا سے صحت پانے والے صحت یاب ہونے والے 487 لوگ رہے۔ اس طرح اب تک اس مرض سے شفا پانے والوں کی کل تعداد 7,87,198 تک پہنچ گئی ہے۔ وزارت صحت نے کہا کہ اب تک سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں کورونا ویکسین کی 6,67,629 کورونا کی جو ڈوزز ہیں اس کی ویکسین کی دی جا چکی ہیں۔ بڑھیں گے آج کے ریال کے ریٹ کی جانب، آپ کو بتائیں گے آج سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن کے مطابق ریال کا ریٹ کیا رہے گا۔ پہلے ہم بات کریں گے پاکستان کے بارے میں۔ فوری بینک دے رہا ہے 54 روپے 75 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 55 روپے 7 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 54 روپے 88 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 55 روپے 4 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 55 روپے 13 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 54 روپے 95 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 20 روپے 96 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 20 روپے 86 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 20 روپے 98 پیسے اور ویسٹرن یونین 20 روپے 95 پیسے، منی گرام 20 روپے 94 پیسے، انجاز بینک وہ 20 روپے 97 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔